नात एंड सूफियाना कलाम यूट्यूब चैनल तुसी सब्सक्राइब इस नीयत ना करो कि इत्थे हुजूर दियां नातां सुनन नूं मिलणगियां, बुजुर्गां ने दीन दा कलाम सुनन नूं मिलेगा। मेरे भी कलाम है नियाबत साहब दे भी होर नात खाना दे। मैं उदों शुरू कीता जदों खाकियां दा मसला बढ़िया, मैं ज्यादा पढ़ना शुरू कर दिता कि जे ओ ये हरकत कर रहे ने ते हर हुजूर दा गुलाम मुहम्मद मुहम्मद क्यों नहीं कहे। सुभान अल्लाह देखो आ चौके जरा, कोई शर्माएगा नहीं। जेड़ा जिथे भी खड़ा बैठा है हाथ उठा के कहेगा हाँ हाँ कहंदा है सासा मुहम्मद, कहंदा है सासा मुहम्मद, कहंदा है सासा मुहम्मद, कहंदा है सासा मुहम्मद, हक मुहम्मद या मुहम्मद, हक मुहम्मद या मुहम्मद। किसी का नारा नहीं, मेरे आका का नाम है, दोनों हाथ चुको। हक मुहम्मद या मुहम्मद, हक मुहम्मद या मुहम्मद, हक मुहम्मद या मुहम्मद, कहंदा है सासा मुहम्मद, कहंदा है सासा मुहम्मद, कहंदा है सासा मुहम्मद, नारा रिसालत, कहंदा है सासा मुहम्मद, कहंदा है सासा मुहम्मद, हक मुहम्मद या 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 मुहम्मद। मुखड़ा सोना पाक नूरानी, मुखड़ा सोना पाक नूरानी, मुखड़ा सोना पाक नूरानी, मुखड़ा सोना पाक नूरानी, मुखड़ा सोना पाक नूरानी। गोलड़े दा ताजदार की कहंदा है मुख चंद बदल शानी, मुख चंद बदल शानी, ये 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 मुख चंद बदल शानी। मथे चमकती लाट नूरानी, मथे चमकती लाट नूरानी, काली जुल्फते अकबर से तानी, काली जुल्फते अकबर से तानी, मखमूर अखीगे नमत भरी, मखमूर अखीगे नमत भरी। इस सूरत नू मैं जाना था, इस सूरत नू मैं जाना था, जाना था दोनों हाथों के। इस सूरत नू मैं जाना था, इस सूरत नू मैं जाना था, इस सूरत नू मैं जाना था के जाने जहाना, जाना था के जाने जहाना। सच्ची आँखों दे राती मशाना, सच्ची आँखों दे राती मशाना, जिस शान तो शाना सब बढ़िया, जिस शान तो शाना सब बढ़िया। सुभान अल्लाह मा अजमल का, सुभान अल्लाह मा अजमल का, अहसन का मा अकमल का। किथे मेरे अली किथे तेरी सना, किथे मेरे अली किथे तेरी सना, किथे मेरे अली किथे तेरी सना। गुस्ताख किया किथे जालड़ी, गुस्ताख किया किथे जालड़ी। हाँ मुखड़ा सोना पाक नूरानी, मुखड़ा सोना पाक नूरानी, हाँ मुखड़ा सोना पाक नूरानी। ताहा जिस दी है पेशानी, ताहा जिस दी है पेशानी। दिता नूर फैला मोहम्मद, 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 दिता नूर फैला मोहम्मद। हक मोहम्मद या मोहम्मद, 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 हक मोहम्मद या मोहम्मद। पिया सूरज मोड़ विखाया, डुबिया सूरज मोड़ विखाया, चन्न भी सोने तोड़ विखाया। डुबिया सूरज मोड़ विखाया, चन्न भी सोने तोड़ विखाया, चन्न भी सोने तोड़ विखाया। दिता रुख टुरा मोहम्मद, दिता रुख टुरा मोहम्मद, दिता रुख टुरा मोहम्मद, दिता रुख टुरा मोहम्मद, दिता रुख टुरा मोहम्मद। सूरज
سورج واپس آ کے چند ٹوٹ کے تے درخت توڑ کے کہندا سی تسی دونوں ہاتھ چوک کے کہنا ہے حق محمد یا محمد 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 خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم خدا چاہتا ہے رضائے محمد خدا چاہتا ہے رضائے محمد سہے عزتوں اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد اجابت کا صحرا عنایت کا جوڑا دلہن بن کے نکلی دعائے محمد رضا پل سے ہم فجر کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم ہاتھ بلند چاہیے خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا چاہتا ہے رضائے حق محمد یا محمد حق محمد یا محمد اور گھر جا کے پاویں سوچ لینا ساری شاہت آبد خیال کی کہہ رہے سی کسے دا نعرہ نہیں انہاں دا نام ہے جنہ اتھے بھی قبر چ بھی تے حشر چ بھی کام آنا ہے دونوں ہاتھ چوک کے حق محمد یا محمد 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 ساڈا تے ایمان عاجز ساڈا تے ایمان عابد ساڈا تے ایمان عاجز ساڈا تے ایمان عاجز اسے گل تے مان شاہد اسے گل تے مان شاہد کسے نہ کوئی بحث نہیں کوئی سانو ٹینشن بھی نہیں نہ کسے دی اسی تے منن والے ہاں سانو پتہ ہے جے ایتھے مدد ہو جاندی ہے تے قبر چ کیوں نہیں ہونی تے حشر چ کیوں نہیں ہونی ساڈا تے ایمان عاجز اسے گل تے مان شاہد ساڈا تے ایمان عاجز اسے گل تے مان شاہد انشاءاللہ 141 سونی محفل چ بہن والےو ہاتھ چوک کے کہنا ہے لینا ہے بخشا محمد لینا ہے بخشا محمد لینا ہے بخشا محمد لینا ہے بخشا محمد رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کیوں لینا ہے بخشا محمد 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 لینا ہے بخشا غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے دیوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے نصیب ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے لینا ہے بخشا محمد لینا ہے بخشا محمد لینا ہے بخشا محمد لینا ہے بخشا محمد ایسے نہیں تے اسی ہاتھ چوک چوک کے کہنے ہیں حق محمد یا محمد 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 کہندا ہے ساسا محمد کہندا ہے ساسا محمد او کیا بات ہے جڑا تہاڈا انداز ہے ہونا یہی چاہیے ہے کہندا ہے ساسا محمد کہندا ہے ساسا محمد کہندا ہے ساسا محمد کہندا ہے ساسا محمد حق محمد یا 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 محمد